है जुमा प्यारी, उम्मीद है हमारी और जिंदगी हमारी। तू रहम की जुमा है, होवे सलाम तुझको। तू मलकाए फलक है, हर एक से न्यारी। दुनिया की औरतों में तू सबसे है मुबारी। पाकीज़गी और खूबी तुझ में भरी है सारी। तुझको सलाम मरियम, तू है जुमा प्यारी, उम्मीद है हमारी और जिंदगी हमारी। खातून शफा दहिंदा वेलकनी का नमीने की इबादत और इबादत का आज पहला दिन का आगाज करते हैं। बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। खातून शफा वेलकनी शफा दहिंदा से दुआ। ऐ मुकद्दसा मरियम माद सेहत हमारी आसमान की मलका, तू जो रहम और मोहब्बत के तख्त पर बैठी है, वेलकनी की ज़ियारत गाह पर तख्त नशीन है। हम तेरी इज्जत और ताज़ीम करते हैं। हम तमाम बदनी नापाकियों और रूह की कमज़ोरियों में तुझसे इल्तिजा करते हैं कि तू हमारी पनाहगाह और मुहाफ़िज़ बन। बेशुमार बीमार हैं जिन्होंने तेरे ही वसीला से शफा हासिल की है। तेरी कुव्वत और शफ़क़त पर भरोसा रखते हुए हम तेरी तरफ बढ़ते और तुझसे मिन्नत करते हैं। हमारी पुश्तहाली को दूर कर और हमारे बदनों और रूहों को लाजवाल से अता फरमा, ताकि हम तुझ मुकद्दसा माँ मरियम और तेरे जलाली बेटे के बेहतर तौर पर खिदमत करने वाले ठहरें, क्योंकि तू ईमानदारों की बिला वक्त मदद और माफ़ी के लिए हमेशा तैयार है। जब तूने आज़ादी बख्शी है तो उन्हें सेहतयाब भी करती है। तू मौत के वक्त उनकी रहनुमाई करती है। इस वक्त हमारी रहनुमाई फरमा। ए नहाय शफीक माँ, हम तमाम दुखों बीमारियों से हमें तमाम दुखों बीमारियों से बचा रख। हम में सब्र और इस्तकामत पैदा कर, ताकि उन दुखों और मसाइल को खुदा की पाक मर्जी जानते हुए कबूल करें कि ये हमारी रूहों को खालिस बनाएं और तमाम दुनियावी बंदिशों से हमें आज़ाद करें। खुदा अपने चाहने वालों का मददगार है। खुदा अपने बंदों को कुव्वत बख्शता है, बशर्ते कि हम उसकी राहों पर चलें, और उन तमाम हर्ज़मंदों को नवाजता है जो तमाम दिन मशक्क़त करते हैं। खुदा अपने बंदों को कुव्वत बख्शता है। रसूलों का क़ीदा। मैं ईमान रखती हूँ खुदा का बाप पर, जो आसमान और ज़मीन का खालिक है, और यीशु मसीह पर, जो इसका इकलौता बेटा और हमारा खुदावन है। वो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, कुंवारी मरियम से पैदा हुआ। उसने पैंतुस के अहद में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन किया गया, बरज़ख में उतरा, तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, खुदा का बाप के दाहिने हाथ बैठा है। वहाँ से वो जिंदा और मुर्दों की अदालत के लिए आने वाला है। मैं ईमान रखती हूँ रूह कुदस पर, पाक कलीसिया, मतों की शराकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। ए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ाना की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तो हमारे कर्ज हमें बख्श, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल, खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन।
जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था, अब और हमेशा होगा। आमीन। ए मेहरबान यीशु, हमारे गुनाह में बख्श, हमें दोज़ख की आग से बचा, तमाम लोगों को आसमान की तरफ खींच, खासकर उनको तेरे मकरम के ज्यादा मोहताज हैं। आमीन। ऐ मुकद्दसा मरियम, हमारे वास्ते दुआ कर। ऐ नहायत पाक कुंवारी मुकद्दसा माँ मरियम, ऐ मजस्ब कलमा की वालदा व फजल की खजीना, गरीब गुनहगारों की पनाहगाह, हम तेरी मादाना मोहब्बत की तरफ जिंदा ईमान से खिंचे चले आते हैं। हम तुझसे खुदा की मर्जी बजा लाने का फजल चाहते हैं। हम अपने दिलों को तेरे मुकद्दस हाथों में सौंप देते हैं। उन्हें बदन और रूह की सेहत से भर दे। हमारी दुआएं कबूल फरमा। हम नायत इस्तक़लाल के साथ पुकारते हैं। सलाम ए मरियम पुरफज़ल, खुदावंद तेरे साथ है, तू औरत में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल, खुदावंद तेरे साथ है, तू औरत में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। सलाम ए मरियम पुरफज़ल, खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ए मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। हम दुआ मांगे। हमें बचा ए खुदावंद खुदा, तुझसे इल्तिजा करते हैं, तेरी खादमा हम मुकद्दसा माँ मरियम हमेशा कुंवारी के वसीला से, जो रूहानी और जिस्मानी कमज़ोरियों से पाक और दहमी कुंवारी है। ऐ नहायत मेहरबान मुहाफ़िज़, अपने उन बंदों को जो तुझसे अपने सारे दिल से प्यार और तेरी इज्जत करते हैं, दुश्मनों के फंदों से महफूज रख, मसीह खुदावंद के वसीला से। आमीन। खातून मेलकनी का नवीने की दुआ। ऐ नहायत कुमारी मुकद्दसा माँ मरियम, जिसे सालू से अक़दस ने बने आलम से चुन लिया कि यस्सु की कुंवारी माँ बने, अपने मुनकर और अकीदतमंदों की अर्ज़ गुज़ारों को सुन। उस खुशी के वसीला से जो अज़ली खुदा उनको अपने बातिन में महसूस करते वक्त हुई, वो तेरे वजूद में नशोनुमा पाता रहा। माही नहायत मुखलिसाना ख्वाहिश है, उन दुआओं के वसीला से हमें नई पैदाइश यानी वही खुशी अता फरमा। ऐ शफीक और मोहब्बत से लबरेज मुकद्दसा माँ, हमारी मौजूदा ख़ताओं के बरक्स बिलखसूस हमारी हिफाजत कर, जिसका तूने अपने हिराओं से वादा किया है। एक ऐसी नाकाबिल तस्कीन खुशी जो तेरे बेटे की लामहदूद मेहरबानियों से तुझे मैसर हुई, हमें भी अता फरमा। उस वादे पर यकीन रखते हुए हम जो कुछ मांगते हैं सो पाते हैं, और पुख्ता ईमान और कामिल सब्र के साथ तुझसे शफात की दरख्वास्त करते हैं। हम तुझसे इल्तिजा करते हैं कि नवीने की दुआ की बदौलत खुदा की मर्जी की पेश नज़र हमारी शफात फरमा और हमारी ज़रूरतों को, ताकि हमारी ज़रूरतें मुकम्मल हो सकें। मेरे अज़ीज़ भाइयों, अब वक्त है कि हम खामोशी में अपने तमाम मुनाजातों को, दुआओं को और अपनी दिल की कैफियत को अपनी मुकद्दसा माँ के सामने पेश करें, जो कि खुद अपने बेटे से हमारे लिए सिफारिश करती है। हम दुआ करें उन तमाम बीमारों के लिए जो घरों में, अस्पतालों में कहीं भी बीमार हैं और जो दरख्वास्त करते हैं कि उनके लिए दुआ की जाए। आज हम दुआ करेंगे ख़ास तौर पर बे औलाद जोड़ों के लिए, ख़ास तौर पर दुआ करते हैं कि खुदा पाक उन्हें औलाद अता फरमाए। तमाम बेरोज़गारों के लिए दुआ करते हैं। तमाम ऐसे बेटे बेटियों के लिए कि जो तालीम हासिल करते हैं, तमाम तालिब इल्मों के लिए दुआ करते हैं। अपने काहिनों के लिए ख़ास तौर पर दुआ करते हैं। हम दुआ करते हैं ख़ास तौर पर उनके लिए कि जो कहते हैं कि उनके लिए ख़ास तौर पर दुआ की जाए। ख़ास तौर पर सलात से मुतासिर उन लोगों के लिए ख़ास तौर पर उनकी बहाली के लिए दुआ करते हैं। ऐसे लोगों के लिए दुआ करते हैं कि जिनके घर में नाचाकियाँ हैं, परेशानियाँ हैं, कि उनके घर से तमाम परेशानियों को खुदा बाप दूर करे। हम दुआ करेंगे उनके लिए कि जो अपने बच्चों के अच्छे रिश्तों के लिए परेशान, खुदा बाप उन्हें अच्छे जीवन साथी अता फरमाए। हमेशा खुदा बाप औलाद को अपने वालिदैन के ताबिया बनाए।
اور ان تمام بے شمار ضروریات جو ہمارے دلوں میں ہیں ہمارے لبوں پہ نہیں آتی ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ہم خاص طور پر ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ جو اپنے ایمان میں کمزور ہیں اور خدا باپ انہیں ایمان کی بھرپوری عطا فرمائے۔ نوینے کی بدولت ہم اس ایمان کے ساتھ جو تیرے آسمان پر اٹھائے جانے پر ہے تیرے سامنے حاضر ہوتے ہیں۔ ہم تو سے التجا کرتے ہیں کہ اس فانی محبت اور خوشی جو تجھے اپنے بیٹے کو تجسم کے بھید میں قبول کرتے وقت محسوس ہوئی، اسی قبولیت کے پیش نظر ہم اپنے دل کی تمام کیفیت کو تجھے سونپ دیتے ہیں۔ سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ اے خدا کی ماں، جس طرح تو نے جبرائیل فرشتے کا پرفضل سلام قبول کیا، ہمارا سلام بھی قبول فرما۔ ہم نہایت نیک دلی سے چاہتے ہیں کہ یہ تمجید و ستائش تیرے شان جلال کے تاج میں جوہر بن کر جگمگائیں اور اتنے منور ہوں کہ زمانے کے اختتام تک ماند نہ پڑیں۔ ہماری درخواستوں پر نظر کر، اے تھکے ماندوں کی تسلی، اس خوشی کے وسیلہ سے جب تجھ میں کلمہ متجسم ہوا، ہمیں اپنی پروقار شفاعت کی بدولت تسلی اور فضل دلا۔ آخر میں ہم اپنے تمام نیک اعمال جو تیری عزت افزائی کے لیے کرتے رہے تیرے سپرد کرتے ہیں۔ ہم انکشاری سے تیری منت کرتے ہیں کہ مسیح کے پاک دل کی خاطر جو تجھ میں دھڑکتا رہا، ہماری التجاؤں کو سن اور قبول فرما۔ آمین۔ نوینے کے پہلے دن کی دعا۔ اے بے داغ کنواری، خدا کی ہر دل عزیز تحقیق، خدا نے تجھ میں عظیم کام کیے۔ جس نے تمام پانیوں کو طوفانوں میں یکجا کیا، اس نے تجھے اپنے فضل اور خوبصورتی سے مالا مال کیا۔ اے نسل انسانی کی بے داغ شہکار، دنیا کے لاسانی حسن، خدا کے پاک مسکن، پاک تسلیس کی فردوس، ہم تجھے تعظیمی سجدہ کرتے ہیں، ہم تجھ سے التجا کرتے ہیں۔ اے عزیز مادر صحت کلیسیا کی ترقی، خدا باپ کے جلال اور تمام نیک ارادوں کے انسانوں کے لیے اپنے تمام بچوں کی محافظ بن اور انہیں جسمانی اور روحانی شفا عطا فرما۔ اے پاک ماں، نوجوانوں کو گناہ کے تباہ کن خطرات میں گرنے سے بچا، انہیں پاکیزگی کی راہوں پر چلنے میں ان کی رہنما بن، تاکہ ان کے سینوں میں پاکیزگی کی تڑپ ہو اور ہر خاندان کو باہمی پیار میں قائم رکھ۔ تو والدین کے لیے عملی نمونہ، بیواؤں کے لیے محافظ، شکستہ دلوں کی پناہ، پتاشیوں کی خزینہ، بیماروں کی شفا، ہم تو سے التجا کرتے ہیں۔ خدا کا پیار اور فضل ہمیں بخش دے تاکہ ہم خدا کے ایماندار فرزند بن سکیں۔ آمین۔ خاتون شفا دہندہ کی لطانیہ۔
اے خداوند رحم کر، اے خداوند رحم کر، اے مسیح رحم کر، اے مسیح رحم کر، اے خداوند رحم کر، اے خداوند رحم کر، اے مسیح ہماری دعا قبول کر، اے مسیح ہماری دعا قبول کر، اے روح القدس خدا، ہم پر رحم کر، اے روح القدس ثالوث واحد خدا، ہم پر رحم کر، اے مقدسہ مریم ماذ صحت، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے خدا نے بنے عالم سے چن لیا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے ہم تحقیق کے دن سے جانتے ہیں، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جس نے عدن میں آدم کی پیدائش دیکھی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے نبیوں نے صبح کا ستارہ کہا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو دنیا کے لیے ابر رحمت ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو اچھائیوں کا ظرف ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو پیدائش سے قبل میں بارک کہلاتی تھی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو مروسی گناہ سے انبر تھی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جس نے شیطان کے سر کو کچل ڈالا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو اسرائیل کے 16 بادشاہوں کے اعلیٰ خاندان میں پیدا ہوئی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو یعقیم اور حنا کی اولاد ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو ان کی اچھائیوں اور دعاؤں کا پھل ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو تمام مقدسین اور فرشتوں سے زیادہ پرجلال ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو دنیا میں ایک عظیم مقصد کے لیے ظہور پذیر ہوئی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو تمام الہی فضل حاصل کرنے کی مشل ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو الہی فضل حاصل کرنے کا بہترین منصوبہ ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو تمام مقدسین سے زیادہ رازباز ہے، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے پیدائش کے وقت الہی نور کا تحفہ ملا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جس کی پیدائش پر آسمان میں خوشی کی گئی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے پیدائش کے بعد ہیکل میں نظر کیا گیا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے مریم جیسا پیارا نام بخشا گیا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جسے 3 سال کی عمر میں ہیکل میں نظر کیا گیا، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو ہمیشہ کنوارپن کی حالت میں چلتی رہی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو بیماروں اور دکھوں کی امداد کرتی تھی، ہمارے واسطے دعا کر، ہماری خاتون شفا جو توکل کرنے والوں کے لیے ناقابل تسکین مددگار ہے، ہمارے واسطے دعا کر، اے خدا کے بڑے تجھے جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہمیں بچا خداوند، اے خدا کے بڑے تو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہماری دعا قبول کر اے خداوند، اے خدا کے بڑے تو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر اے خداوند، اے مقدسہ مریم بے داغ حمل میں لی گئی، ہمارے واسطے دعا کر تاکہ ہم مسیح کے وعدوں کے لائق بن جائیں، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک بنا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روزانہ کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، آمین۔ سلام اے مریم، سلام اے ملکہ رحم کی ماں، ہماری زندگی، ہماری شیرنی اور ہماری امید تجھے سلام، ہم ہوا کے جدا وطن فرزند تیرے آگے چلاتے ہیں، اس آنسوؤں کی وادی میں ہم روتے اور ماتم کرتے ہوئے تیرے سامنے آ کھیلتے ہیں، بس اے ہماری وکیلہ، ہماری طرف اپنی رحم نگاہ کر، اور ہماری جدا وطنی کے بعد ہم کو اپنے رحم کا مبارک پا یسوع دکھلا، اے رحم دل، اے مہربان، اے شیریں مقدس ماں، آمین۔ ہم دعا مانگیں۔ اے خدا جس طرح ناقابل بیان گھڑی میں قصہ کنواری مریم کو چن لیا تاکہ یسوع کی ماں کہلائے، اسی کے وسیلہ سے ہماری دعائیں قبول فرما، ہم ہمیشہ تک خدا کی آسمانی خوشیوں میں شادمان رہیں، آمین۔ سلام اے ملکہ رحم کی ماں، سلام اے مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع، اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگار کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ سلام اے مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع، اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگار کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔
सलाम ए मरियम पुरफज़ल खुदा तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदुस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था, अब और हमेशा होगा, आमीन। ऐ मुकद्दसा मरियम हमारे वास्ते दुआ कर, ऐ मुकद्दसा मरियम हमारे वास्ते दुआ कर। सलाम मरियम पुरफज़ल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त आमीन। लुर्दस कैसा सोना था, जिस था बरनादत वेखी, मरियम अरशां दी राणी, अरशां दी राणी। लुर्दस कैसा सोना था, डुरदे डुरदे बरनादत खलो गई, खलो गई। डुरदे डुरदे बरनादत खलो गई, खलो गई। दिल विच कहंदी की गल थे हो गई, हो गई। चानन दे वल वेखदियां नजरे मां मरियम आई, चमके पोशाक नूरानी, शक्ल नूरानी। लुर्दस कैसा सोना था। बाप बेटी और रूह कुदस के नाम से आमीन। ऐ मुकद्दसा मरियम हमारे वास्ते दुआ कर, ऐ मुकद्दसा मरियम हमारे वास्ते दुआ कर।